ये ना करे, वो रुकू हो अब किसी पीर को नहीं होगा, वो सजदा हो किसी कब्र और दरगाह को नहीं होगा, वो नियाद हो तो फिर वो किसी बाबा जी के नाम पे नहीं होगी, वो कुर्बानी हो किसी के नाम पे नहीं होगी। सैयदना अली फरमाते हैं लअनल्लाह मन ज़बह लिगैरिल्लाह, जो अल्लाह को छोड़ के मुर्दों के नाम पे, मैयतों के नाम पे, ढेरियों के नाम पे, कब्रों के नाम पे, मंदिरों के नाम पे ज़िबा करता है, अल्लाह की लानत बरसती है। और लानत का माना है तरदुम मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से इसको ठोकर मार दी जाती है। अगर उसे उम्मीद है कि मैंने अल्लाह के सामने पेश होना है तो अपने अमल को अमल सालेह बनाए और शिर्क की गलाजतों से अपने आप को बचाए। जिस दिल में रियाकारी का फितना है वो दिल बीमार है अल्लाह के लिए, उस दिल की इस्लाह कीजिए। और इस्लाह होगी कैसे? उस अमल से अल्लाह को राज़ी करने का सोच अपने दिल में लाएं और मालिक का फरमान अपने सामने रखें। ये कुरान शिफा है, बीमार दिलों की शिफा कुरान में है। और इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह का जुमला बड़ा ख़तरनाक है, जिसको कुरान से शिफा न मिली उसको किसी चीज से शिफा नहीं मिल सकती। इस कुरान हकीम से तो पत्थरों के पुजारियों को शिफा मिल गई थी, इस कुरान हकीम से तो बुतों के पुजारियों को शिफा मिली थी। वो जो कल रहज़न थे, डाकू थे, चोर थे, इस कलाम इलाही को अपने दिल में उतारने के बाद वो वक़्त के औलिया अल्लाह बने, वो शान पाई, चलते इस जमीन पर थे, उनसे राज़ी होने का ऐलान मौला के अर्श से नाजिल हुआ करता था। मालिक फरमाता है मन काना युरीदु हर्सल आखिरह, जिसकी नज़र अल्लाह की आखिरत पर हो, अल्लाह को राज़ी करने पे हो, जो एक अमल करके ये सोचे ये अमल मैंने अल्लाह के लिए किया है, ये मैंने यतीम की कफालत अल्लाह के लिए की है, ये मस्जिद मैंने अल्लाह के लिए बनाई है, ये कुआं मैंने अल्लाह के लिए खुदवाया है, ये काम मैंने अल्लाह के लिए किया है, इस बेवा का सहारा मैं अल्लाह के लिए बना हूँ, इन यतीमों के हाथ पे मैंने सर पे मैंने अल्लाह के लिए हाथ रखा है, तो फिर उसे मुबारक हो कि उसकी नज़र आखिरत पे है। तो मौला फरमाता है नज़िद लहू फी हरसिही, हम उसकी आखिरत की खेती में और इजाफा कर देंगे। एक शख्स आएगा, खजूरों का ढेर होगा उसकी नेकियों के पल्ले में, और वो कहेगा मौला इतनी खजूरें तो मैंने कभी जिंदगी में देखी नहीं, तेरे नाम पे खर्च कहाँ से करता। जवाब मिलेगा मेरे बंदे, तूने आधी खजूर मुझे राज़ी करने के लिए सच्ची नीयत के साथ एक फकीर को दी थी, तेरा दिल मेरी इबादत के जज्बे से सरशार था, मुझे राज़ी करने के लिए सरशार था, हमने उसकी परवरिश की, ये सारा ढेर उसी आधी खजूर का है। नज़ीद लहू, फिर हम ज्यादा करेंगे, उसकी खेती को और बढ़ाएंगे। और दूसरी तरफ वमन काना युरीदु हर्स दुनिया, और जिसकी नजर तमा दुनिया पे हो कि मेरे हर काम को हाईलाइट किया जाए, मेरा हर काम मीडिया में आए, मेरा हर काम टेलीविजन पे ऐलान हो, मेरे हर काम के चर्चे हो, मेरी सखावत के चर्चे हो, मेरी आवाज के चर्चे हो, मेरी तकरीरों के चर्चे हो, जो अपने नेक काम करने के बाद आखिरत की बजाय दुनिया का चर्चा चाहता हो, तो मालिक फरमाता है नुअतिही मिनहा, हम फिर इस दुनिया से उसका जो हिस्सा है उसको दे देंगे। लेकिन सुनो वमा लहू फिल आखिरति मिन नसीब, जब आखिरत का दिन आएगा तो उसके पल्ले में कोई बदला ना होगा, कोई हिस्सा ना होगा। मर्जी है अपनी अपनी, पसंद अपनी अपनी है, चाहे नेकियां करके आखिरत का सौदा कर लो, वो आखिरत जहां मौत को ज़िबाह करके ऐलान कर दिया जाएगा मौत को मौत आ गई, जनती हो तुम्हें मौत नहीं आनी, अहले नार तुम्हें मौत नहीं आनी, चाहे उस जिंदगी का सौदा कर लो जहां का पहला दिन 50,000 साल लंबा है, चाहे उस जिंदगी का सौदा कर लो जहां दोस्त बीवी माँ बाप बहन भाई से इंसान दौड़ता फिरेगा, हशर के मैदान में भागता फिरेगा, जान छुड़ाता फिरेगा, और चाहे इस 60 साला जिंदगी का 70 साला बेकार जिंदगी का जो एक मुसाफिर की जिंदगी होती है उसको सजा लो अपनी नेकियों के जरिए। आइए मालिक का फरमान सुनते हैं। मौला फरमाता है अहले जन्नत का हाल बयान करते हुए, जिनके दिल पाक और साफ हैं उनकी हालत क्या है, वो क्या कहते हैं, इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकुरा, हम तुम्हें खिलाते थे, यतीमों को खिलाते थे, बेवाओं को खिलाते थे, मिस्कीनों को खिलाते थे, हम ये अमल करते थे क्यों, अल्लाह को राज़ी करने के लिए। तुमसे शुक्राने के अल्फाज नहीं सुनना चाहते थे, हम तुमसे जज़ाए खैर के अल्फाज, तुमसे दुआओं का मामला नहीं था, हमने ये तुम्हें खाना खिलाया, हमने तुम्हें पानी पिलाया, हमने तुम्हारा पेट भरा, अल्लाह के दिए हुए माल को तुम्हारे पर खर्च किया, क्यों, अल्लाह राज़ी हो जाए। और मुबारक हो
اس انسان کو جس کے مال سے اللہ کی مخلوق پل رہی ہے، کوئی یتیم روٹی کھا کے سو رہے ہیں، اللہ تو وہ مالک و مولا ہے۔ ایک شخص گزرنے والا گزرتا ہے، عورت ہے، فاحشہ ہے، بدکار ہے، ایک کتے کے بچے کو دیکھتی ہے جو گیلی مٹی چاٹ رہا ہے، اس پہ ترس کھاتی ہے، اپنے دوپٹے کو اپنے جوتے سے باندھتی ہے، پانی میں ڈالتی ہے، وہ پانی نکال کے آگے رکھ دیتی ہے، وہ پانی پی کے اٹھ جاتا ہے۔ وہ جانور ہے، نجس جانور ہے، لیکن ہے تو ذی روح، اللہ کی مخلوق تو ہے نا۔ اللہ کو اپنی بندی پہ اتنا پیار آتا ہے، اس کے پانی پلانے کے عمل کو قبول کر کے اللہ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور پیارے بھائی، یہاں ایک شخص کی حالت احادیث میں موجود ہے، کنویں میں اترتا ہے، ایسا کنواں جس کے اندر پتھر تھوڑے تھوڑے باہر نکلے ہوئے ہیں، پانی بہت گہرا ہے، ڈول کوئی نہیں ہے، وہ پکڑتا ہوا ہاتھوں کو لیتا ہوا بڑی مشکل سے نیچے اتر کے پانی پیتا ہے، پیاس بجھاتا ہے، پھر بڑی مشکل سے چڑھتا ہوا کنارے تک پہنچتا ہے، کنارے پہ آ کر دیکھتا ہے ایک جانور کتا پیاس سے تڑپ رہا ہے، مٹی کھود کے گلی مٹی کو چاٹ رہا ہے۔ اب اس کو خیال آتا ہے کہ یہ تو بڑا مشکل کام ہے، میں تو اپنے لیے بڑی مشکل سے اترا، لیکن یہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے۔ پھر دوبارہ اترتا ہے، پانی لے کس میں، ڈول ہے نہیں، رسی ہے نہیں، اپنے موزے کو اتارتا ہے، پانی سے بھرتا ہے۔ اب موزے کو پانی سے بھر لیا، موزہ پکڑے گا تو ایک ہاتھ سے تو کنویں پہ چڑھ نہیں سکتا، منڈیر پہ آ نہیں سکتا، اپنے جوتے کو، اپنے موزے کو اپنے دانتوں سے قابو کر لیتا ہے، منہ میں لے لیتا ہے، اس کتے کے لیے، اس نجس جانور کے لیے، لیکن مخلوق اللہ کی ہے، اللہ کی مخلوق کی پیاس بجھانے کے لیے، اور پھر ہاتھوں سے پکڑتا ہوا پتھروں کو باہر نکلتا ہے، وہ موزہ منہ سے اتار کے اس جانور کے سامنے رکھتا ہے، وہ جانور پانی پی کے دم ہلاتا ہوا جاتا ہے، اللہ اس کی اس نیکی کو قبول کر کے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ارے جو کتوں کو پانی پلانے پہ جہنم کی آگ سے بچا دے، وہ کلمہ پڑھنے والوں کو افطاری کروانے پہ معاف نہیں کرے گا؟ وہ مسلمانوں کو، اہل توحید کو توحید کا جام پلانے پہ معاف نہیں کرے گا؟ اہل شرک کو شرک کی وادی سے نکال کر توحید کے چشمے پہ لا کر کھڑا کرنے کے عمل سے معاف ضرور کرے گا۔ شرط یہ ہے یہ عمل ریاکاری سے پاک ہو، اخلاص کی دولت سے مالا مال ہو، دل اس کا قلب سلیم ہو، اس دل میں اللہ کی محبت جاگزی ہو، تو پھر یاد کر لیجئے اہل جنت کہیں گے ہم نے تمہیں کھانا پانی پلایا ہے اس لیے نہیں کہ تم ہمارا شکریہ ادا کرو۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس سائل نے سوال کیا، آپ کے پاس جو کھجوریں تھی آپ نے اس کو دے دی، اس نے کہا جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو جزائے خیر سے نوازے۔ کہا افسوس، میں نے تو یہ نیکی اس لیے کی تھی کہ میں قیامت کے دن اس کے بدلے میں اللہ سے کچھ لوں گی، تو نے تو جزاک اللہ خیر کہہ کے دعا دے کے دنیا میں ہی حساب برابر کر دیا۔ میں تو تجھ سے جزاک اللہ خیر کی دعا بھی نہیں چاہتی تھی، اپنے اس عمل سے میں اللہ کو راضی کر کے اللہ سے کچھ لینا چاہتی تھی تجھ سے، اور ہمارا حال کیا؟ تو جی وہ قرضوں میں پھنسا ہوا تھا، ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اس کا، میں نے 5000 درہم دیے اس کو، حرام ہے کبھی میرا نام بھی لے گیا ہو، کہیں میری تعریف ہی، میرے کیڑے تو نکال لے گا، لیکن جو میں نے احسانات کیے ہیں وہ کبھی آپ نے احسانات کر کے اس کی زبان سے شکریہ کا لفظ سننا ہے یا مولا سے جنت لینی ہے؟